अस्सलाम वालेकुम। चलिए मान लेते हैं कि इमरान खान अगर अपने ख़िलाफ़ किसी साजिश के बारे में गलत बयानी नहीं भी कर रहे तो इन्हें गलत फहमी हुई होगी। एक कदम आगे बढ़कर ये भी तस्लीम कर लेते हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई साजिश हो ही नहीं सकती, क्योंकि हम इनका तोड़ करने में बड़े माहिर हैं। मैं यहाँ अपनी सफाई भी दे दूँ कि मैंने कभी अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में मजहबी बुनियादों पर सियासत का तज्ज़िया किया है, ना साजिशी थ्योरियाँ बेच कर अपने क़ारीन, सामीन या नाज़रीन को अपनी तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश की है। मेरी राय दर्जनों बार गलत साबित हुई है और आइंदा भी गलत साबित हो सकती है, लेकिन हकीकत का सुराग लगाने की कोशिश कभी गलत नहीं होती। इसलिए मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मैं कोई साजिशी थ्योरी नहीं दे रहा, बस कुछ सवाल हैं जो पाकिस्तान के एक शहरी के तौर पर उठाना चाहता हूँ। अगर इन सवालों का जवाब मिल जाए तो हम सब इस साजिश के होने या ना होने की हकीकत जान सकते हैं। पहले ज़रा बात कर लेते हैं सफारती मरासले की। ये बात बड़े तवातुर से कही जा रही है कि जिस तरह का मरासला इमरान खान लहरा लहरा कर दिखा रहे हैं, इस तरह के हज़ारों लाखों मरासले वज़ारत ख़ारजा के रिकॉर्ड रूम में पड़े हैं। ये भी कहा जाता है कि ये रूटीन की बातचीत है जिसको इमरान खान अपनी सियासत चमकाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ सवाल पैदा होता है कि उन हज़ारों लाखों मरासलों में से कितने ऐसे हैं जिनमें वाज़ेह तौर पर हुकूमत की तब्दीली का लिखा होता है। मैं उन चंद सहाफ़ियों में शामिल हूँ जिन्हें इस मुरासले के मंदरजात से इब्तदाई तौर पर ही आगाह किया गया था। इसलिए मैं ये जानना चाहता हूँ कि किसी भी मुल्क ने कितनी बार हमारे सफ़ीर को बुलाकर कहा है कि आपकी हुकूमत के साथ हम नहीं चल सकते, इसे बदल लें तो काम ठीक हो जाएगा। हाँ, मुझे इस तरह के एक और मुरासले का इल्म है जो 1960 की दिहाई में कुदरतुल्लाह शहाब ने सदर जनरल अयूब ख़ान को हॉलैंड से लिखा था। इस मुरासले के बारे में शहाब साहब ने अपनी खुद नविश्त शहाबनामा में लिखा है। उन्होंने बताया कि जब वो यानी शहाब साहब हॉलैंड में पाकिस्तान के सफ़ीर थे तो उनके पास किसी दूसरे दोस्त मुल्क के सफ़ीर मिलने के लिए आए। उस सफ़ीर ने शहाब को बताया कि आलमी ताकतों ने जनरल अयूब ख़ान को हुकूमत से निकालने का फ़ैसला कर लिया है। शहाब साहब ने इसकी तफसीलात पूछी तो उन्होंने यानी दूसरे सफ़ीर ने वो भी बता दी। ये सब कुछ शहाब ने एक सफारती मुरासले के ज़रिए जनरल अयूब को भेज दिया। जनरल अयूब को जब ये मुरासला मिला तो उन्होंने इसे मुस्कुरा कर टाल दिया कि ये कोई ख़ास बात नहीं। कुछ अरसे बाद पाकिस्तान में वाक़यात उसी तरह रूनुमा होने लगे जैसे उस मरासले में दर्ज थे तो वक्त गुजर चुका था। शहाब साहब के मुताबिक अपने इक़्तिदार के आखिरी दिनों में जनरल अयूब ने उन्हें कहा कि तुमने जो कुछ हॉलैंड से लिख कर भेजा था बिल्कुल ठीक था। इस खाकसार ने ज़ाती तौर पर अफ़गानिस्तान पर अपनी किताब की तैयारी के दौरान बेशुमार सफारती मरासले पढ़े हैं। मुझे तो उनमें से कोई ऐसा मरासला नहीं मिला जिसमें हुकूमत की तब्दीली का हुक्म दिया गया हो। 2010 में विकीलीक्स ने हज़ारों अमरीकी सफारती मरासले शाया किए, लेकिन उनमें से भी मुझे कोई याद नहीं पड़ता जिसमें किसी हुकूमत की तब्दीली की बात की गई हो। हत्ता कि जब अमेरिका अफ़गानिस्तान में तालिबान के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा था तब भी हामिद करज़ई और उसके भाई की करप्शन के ख़िलाफ़ सैकड़ों मरासले लिखे गए थे, मगर इतनी वजाहत के साथ हुकूमत की तब्दीली की बात उनमें भी नहीं की गई थी जितनी वजाहत से इमरान खान के मुताबिक इस ख़ास मरासले में की गई है जो वो जलसे में लहरा कर दिखा भी चुके। दूसरा सवाल मुआशी नोयत का है। पाकिस्तानी मईशत अपने हजम के एतबार से दुनिया में 46वें नंबर पर है। अगर हम अपनी मईशत का मुकाबला अमरीकी मईशत से करें तो हमारी मईशत अमरीकी मईशत के मुकाबले में सिर्फ 1.27% है, यानी अमेरिका के मुकाबले में पाकिस्तान मुआशी सतह पर कोई अहमियत ही नहीं रखता। इसका अंदाज़ा यूँ लगाइए कि हमारे मुल्क में एक साल की कुल पैदावार 300 अरब डॉलर के करीब है और अमेरिका की एक कंपनी वॉलमार्ट की सालाना सेल 572 अरब डॉलर से ज़्यादा है। हमारी इस मुआशी हैसियत का नतीजा है कि हमारी मईशत को मामूली सा सदमा भी हिला के रख देता है। फिर हमारे मुआशी इदारे भी इतने मजबूत नहीं हैं कि इस तरह के सदमों के असरात कंट्रोल कर सकें। इस कमज़ोरी का नुकसान ये होता है कि अंदरून या बैरून मुल्क चंद सरमायादारों का गिरोह जो चाहे कर सकता है। अब पिछले चंद दिनों के दौरान रुपए और डॉलर की कदर का मामला ही मुलाहिज़ा फरमा लें।
11 فروری کو جب تحریک عدم اعتماد کا اعلان ہوتا ہے تو $1 174.50 کے برابر ہے، اور اس کے بعد اس کی قدر مسلسل بڑھتی چلی جاتی ہے۔ 8 مارچ کو یہ تحریک پیش ہوتی ہے تو $178.68 کا ہو جاتا ہے۔ 27 مارچ کو یہ $182 سے آگے نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد 7 اپریل تک $1 انٹر بینک مارکیٹ میں $189 اور اوپن مارکیٹ میں $190 سے آگے نکل جاتا ہے۔ یہ معاملہ اتنا پریشان کن ہو جاتا ہے کہ جمعرات کے دن یعنی 7 اپریل کو ہی روپے کی بے قدری پر انصاف کے اعلیٰ ترین ایوان میں بھی بات ہوتی ہے۔ 8 اپریل یعنی جمعے کے روز جب مارکیٹ کھلتی ہے تو ڈالر یکایک $4 نیچے آ جاتا ہے، کیونکہ عمران خان کی حکومت کے جانے کے امکانات واضح ہو جاتے ہیں۔ یہی معاملہ سٹاک مارکیٹ میں بھی دیکھا گیا کہ پہلے مارکیٹ گرتی چلی گئی اور حکومت میں تبدیلی کے بعد سنبھلنے لگی۔ یہ درست ہے کہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے سٹاک ایکسچینج اور ملکی کرنسی کی قدر گر جاتی ہے، لیکن ہم نے 1990 کی دہائی میں ملیشیا اور انڈونیشیا میں کرنسی کی قدر میں کمی کی وجہ سے سیاسی عدم استحکام پیدا ہوتے ہوئے بھی تو دیکھا ہے۔ پچھلے چند دنوں کے اندر پاکستان میں کیا ہوا کہ ڈالر بڑھتا چلا گیا اور پھر کون سا تیل نکل آیا کہ روپیہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے لگا۔ اب چونکہ حکومت نے اپنے خلاف غیر ملکی سازش کا سراغ لگانے کے لیے کمیشن بھی بنا دیا ہے تو روپے کی قدر میں اتار چڑھاؤ پر بھی غور کر لینا چاہیے۔ عمران خان کی حکومت گرنے یا گرائے جانے کی ایک توجہ ان کا دورہ روس بھی ہے۔ پاکستان کی تاریخ یہ رہی ہے کہ حکمران کو بعض اوقات ایڈونچر کرنے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ مثلا صدر جنرل ایوب خان کے اقتدار کا سورج اس لیے غروب ہوا کہ انہوں نے 1965 کی جنگ کے اسباب پیدا کر دیے۔ اس عمل کی ترغیب دینے والے ان کے اپنے وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو اور اس وقت کے سیکرٹری خارجہ تھے، جو یقین دلا رہے تھے کہ بھارت کسی بھی صورت بین الاقوامی سرحد عبور نہیں کرے گا۔ بھارت نے ایسا کیا۔ بے شک پاکستان کی مسلح افواج نے اس کا بھرپور دفاع تو کر لیا، مگر اس کے معاشی اور سیاسی نقصانات نے ایوب خان حکومت کا تیا پنچا کر دیا۔ عمران خان حکومت کے معاملے میں یہ دیکھنا چاہیے کہ آخر وہ کون سے حالات تھے جن میں روس جانے کا فیصلہ کیا گیا اور کس کس نے انہیں کیا کیا مشورہ دیا۔ اگر عمران خان کے خلاف سازش ہوئی تو اس کا ایک پہلو سیاسی بھی ہے۔ یہ درست ہے کہ ان کے اتحادی ان کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں، لیکن اس سے پہلے تو ان کی اپنی پارٹی کے ارکان اسمبلی ٹوٹے تھے۔ کم از کم 24 ایسے اراکین قومی اسمبلی میں ہیں جنہوں نے مختلف انداز میں اپوزیشن کو یقین دلایا کہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی صورت میں وہ اس کے ساتھ ہوں گے۔ 30 اراکین پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف چھوڑ کر مسلم لیگ نون کے ساتھ جا ملے۔ پاکستان کے دستور میں آرٹیکل 63A واضح طور پر بتاتا ہے کہ کوئی بھی رکن اسمبلی عدم اعتماد کے موقع پر اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتا، اور اگر کوئی ایسا کرے گا تو پھر اسے نااہلی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کوئی سیاستدان یہ جاننے کے باوجود عدم اعتماد کے موقع پر اپنی پارٹی سے بغاوت کر رہا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی سبب تو ضرور ہوگا نا۔ یہ دیکھنا ہوگا کہ ان باغی اراکین کو کس نے یقین دلایا تھا کہ ان پر کوئی آنچ نہیں آئے گی اور وہ دستور کی خلاف ورزی کے بعد بھی اسمبلی کے ممبر ہی رہیں گے۔ پھر یہ بھی پتہ چلانا چاہیے کہ تحریک انصاف کے ان ٹوٹے ہوئے اراکین کو ایک دوسری سیاسی جماعت کے ساتھ ملوا کر اس جماعت کو حکومت کا ساتھ چھوڑنے پر کس نے راضی کیا تھا۔ ڈالر کی قدر، روس کا دورہ، آرٹیکل 63A کی خلاف ورزی اور پھر عدم اعتماد، یہ سارے واقعات ایک ایسی ترتیب سے پیش آئے ہیں جن کا ذکر ممکنہ طور پر اس سازشی مراسلے میں موجود ہے۔ مراسلے کے علاوہ سارے واقعات دن کی روشنی میں ہماری آنکھوں کے سامنے رونما ہوئے ہیں۔ ان کے درمیان ایک تعلق بھی واضح طور پر بنتا نظر آ رہا ہے، تو پھر ہمارے سامنے اس کے سوا کوئی راستہ نہیں کہ اس مراسلے کو کسی قابل اعتماد فورم پر پیش کر کے حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ یہ اس لیے ضروری نہیں کہ عمران خان یہ الزام لگا رہے ہیں، یہ اس لیے ضروری ہے کہ الزام ہمارا وزیر اعظم لگا رہا ہے، اور جن پر لگا رہا ہے ان میں سے اکثر ہمارے ملک کے اہم ترین عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں اور آئندہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم نے ابھی یہ بات صاف نہ کی تو پھر ہم سب ایک دوسرے کو چور سمجھتے رہیں گے۔ ہم سب تو خیر میں نے روا روی میں کہہ دیا ہے،
اصل بات یہ ہے کہ ہم سب اپنے سیاستدانوں کے بارے میں شک میں ہی مبتلا رہیں گے۔ ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ عمران خان سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ۔ اگر سچ بول رہے ہیں تو کتنا، اور جھوٹ بول رہے ہیں تو کتنا۔ پاکستان کے شہریوں کا یہ حق ہے کہ انہیں پورا سچ بتایا جائے، چاہے اس کے لیے کمیشن بنانا پڑے یا کچھ بھی کرنا پڑے۔